ब्यूरोक्रेसी की जो मुझे कंप्लेंट्स आई, मैंने चेयरमैन नैब से बात की इसके ऊपर। कोई भी ब्यूरोक्रेट के ऊपर अगर आप इन्वेस्टिगेशन भी करनी है तो उसको किसी सूरत उसको ह्यूमिलिएट ना करें, जलील ना करें, सटली करें। बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हुकूमत को अपने आप को एक कॉलोनियल माइंडसेट से वो चेंज अप करे अपने आप को कि ये हमारे लोग हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूँ जवाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, आज साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज़ शरीफ साहब की अहलिया और साबिक खातून अव्वल मोहतरमा कुलसूम नवाज़ साहिबा की जाती उम्रा में तदफीन कर दी गई और हमने देखा कि उनके नमाज जनाजा में मुल्क भर से लोगों की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की, जिसमें अपोजिशन जमातों और हुकूमती जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द भी शामिल था। और यकीनन ये इस वक्त एक मुश्किल और गम का वक्त है शरीफ ख़ानदान के लिए, और बिलखुसूस नवाज़ शरीफ साहब और उनकी साहबजादी मरियम नवाज़ साहिबा के लिए। लेकिन जाहिर बात है उन्हें इस गम का और अपने कानूनी मसाइल का, क्योंकि उनकी परोल अब से चंद दिनों में ख़त्म हो जाएगी, एक ही वक्त में सामना करना है। हसन और हुसैन नवाज़ साहब जो कि साहबजादे हैं नवाज़ शरीफ साहब और कुलसूम नवाज़ साहिबा के, वो जनाज़े में शिरकत के लिए वतन नहीं आ सके। सो इस सूरत हाल पर यकीनन हमारी नज़र होगी। लेकिन हम प्रोग्राम में बिलखुसूस आज नाज़रीन बात करना चाहेंगे वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के इस्लामाबाद में सिविल सर्वेंट से किए गए खिताब की, जिसमें उन्होंने आज ये कहा कि जब से मुल्क आज़ाद हुआ है तब से हुक्मरान तबके का माइंड सेट तब्दील नहीं हुआ, क्योंकि उनके नज़दीक हुक्मरान तबके ने गरीब के पैसे पर अय्याशी की रिवायत को अपनाया है। उन्होंने ये भी बताया कि इस वक्त मुल्क चलाने के लिए पैसा नहीं है और कर्ज़े लेकर, ये तनकीद उनकी ज़ाहिर बात है माजी की हुकूमत के हवाले से थी, ऐसे मंसूबे बनाए गए जो इस वक्त नुकसान में हैं। लेकिन उन्होंने अपनी हुकूमत की पॉलिसी के हवाले से फिर ये बताया कि अब वो हेलीकॉप्टर, गाड़ियाँ, हत्ता के भैंसें तक नीलाम कर रहे हैं, और वज़ीर आज़म ने इसे माइंड सेट की तब्दीली की एक कोशिश और माइंड सेट की तब्दीली से ताबीर किया। साथ ही उन्होंने आज ये भी कहा कि मुल्क में जिस सतह की करप्शन हो रही है, इसकी वजह से मसला सारा इस वक्त करप्शन का ही है। उन्होंने कहा एहतसाब के बगैर मुल्क नहीं चल सकता। लेकिन इस मौके पर उन्होंने हमने देखा कि ब्यूरोक्रेट्स को एतमाद भी दिया। उन्होंने कहा कि ब्यूरोक्रेट्स घबराएं नहीं, क्योंकि उन्होंने चेयरमैन नैब से भी अब ये कह दिया है कि अगर किसी ब्यूरोक्रेट से तफ्तीश करनी है तो ज़रूर की जाए, लेकिन इस बात को यकीनी बनाया जाए कि किसी ब्यूरोक्रेट की तज़लील और तज़हीक ना हो। सो हमारा सवाल ये नाज़रीन कि वज़ीर आज़म जिस माइंड सेट की तब्दीली की आज बात कर रहे थे, वो कैसे तब्दील होगा बिलाखिर, और इसके लिए कितना मुद्दत या अरसा दरकार होगा। हम ये भी देखना चाहेंगे कि नुकसान में चलने वाले जिन मंसूबों का वज़ीर आज़म पाकिस्तान आज हवाला दे रहे थे, उनके मुस्तकबिल के हवाले से हुकूमत ने क्या सोचा है। इन मंसूबों को बंद कर दिया जाएगा या इनको चलाए रखने के लिए अवाम पर बोझ बढ़ाया जाएगा। और फिर ये कि वज़ीर आज़म को आज ब्यूरोक्रेसी को जो एक एतमाद दिलाना पड़ा है एहतसाब के हवाले से, इसकी ज़रूरत उन्हें क्यों महसूस हुई, और क्या ये एतमाद अब सियासी मुखालिफिन को भी दिलवाया जाएगा। तो इस सूरत हाल पर हम बात करेंगे। आपसे मेहमानों का भी तारुफ करवाएंगे इस मुख्तसर ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आपसे मेहमानों का तारुफ करवाते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक वफाकी वज़ीर दिफा जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से सरदार नबील गबोल साहब प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी आज एजाज चौधरी साहब कर रहे हैं, जबकि सीनियर तज्ज़ियाकार शहजाद चौधरी साहब भी शामिल गुफ्तगू हैं। उनसे आज इसकी सूरत हाल पर हम तज्ज़िया हासिल करेंगे। तमाम मेहमानों के शुक्रिया के साथ खुर्रम साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा और मैं आगाज़ करना चाहूँगा बात का उस माइंड सेट की तब्दीली के हवाले से जिसका जिक्र इमरान खान साहब कर रहे थे। वो हमें बता रहे थे कि किस तरह सिंस इंडिपेंडेंस एक मसला है माइंड सेट में हुक्मरान तबके की, पैसा गरीब का है और हुक्मरान तबका अय्याशी करता है। तो सर उनके नज़दीक इस माइंड सेट की तब्दीली की ज़रूरत है। तो आप एक तो उनके इस डायग्नोसिस के बारे में हमें बताइए, सही है कि नहीं, और क्या ये ठीक नहीं है सर कि अगर प्रैक्टिकली कुछ करना है, काम करना है, तो पहले तो माइंड सेट में कहाँ खामियां है उसी को आइडेंटिफाई करना होगा। जी आज़म साहब के आदर्श तो बड़े आला और अरफा हैं, लेकिन जो अपने कुत्तों के साथ हेलीकॉप्टर घर से दफ्तर जा रहे हैं,
یا جنہوں نے ابھی چند ہفتے ہوئے، آج 4 ہفتے ہو گئے ہیں انہیں منتخب ہوئے اور صدر مملکت اور وزیر اعظم نے پہلے ہی استثناء لے لیا ہے، وہ خدا جانے کون سی بات کر رہے ہیں کہ مائنڈ سیٹ تبدیل ہوگا. انہوں نے کہا جی ہم مائنڈ سیٹ چینج کریں گے، لیکن ان سے پوچھے جا کے کسانوں سے جن کی کھاد کی بوری انہوں نے 800 روپے اس کی قیمت میں اضافہ کر دیا. اور ہمیں تو نظر آ رہا ہے بجائے مائنڈ سیٹ کے تبدیلی کے ایک فکری دیوالیہ پن، کہ اس دیوالیہ پن میں صرف نمائشی اور دکھاوے کی چیزیں ہیں. آپ نے خود ذکر کیا کہ پاکستان کے مسائل کا ایک حل جو انہوں نے تلاش کیا ہے وہ بھینسیں بیچنے کا ہے. تو ہمارا تو یہ خیال تھا کہ تحریک انصاف کی حکومت چاہے ایک چوری شدہ مینڈیٹ کی بنیاد پر قائم ہے، چاہے یہ کٹ پتلی ہیں، لیکن بہرحال پھر بھی کوئی تازہ افکار لے کر آئیں گے پاکستان کے معاملات کے حل کے لیے. آپ کیا 3.5 ہفتوں میں کیا توقع تھی آپ کی؟ بڑھ گئے ہیں کہ جی ان کا یہ خیال ہے کہ پنیر کی جو امپورٹ ہے وہ روکنا جو ہے پاکستان کے معاشی مسائل کا حل ہے. تو دیکھیے ان کا جو عمل ہے وہ صرف نمائشی اور دکھاوا ہے، جس کا پاکستان کے معاشی مسائل سے، اس ملک کے رہنے والوں سے کوئی جس کا تعلق نہیں ہے. اور میری گزارش ہے، میں پھر کہوں گا کہ جس غریب کی بات کر رہے ہیں اس کو آج تک کبھی استثناء نہیں ملا قانون سے، جو آلریڈی لے چکے ہیں. ٹھیک ہے صاحب کہہ رہے ہیں نمائشی اقدامات ہیں. گبول صاحب ظاہری بات ہے یہی خیالات آپ کی جماعت کے بھی ہیں، کیونکہ آپ کی جماعت یہ سمجھتی ہے کہ سب کاسمیٹک میجرز ہیں. تو گبول صاحب اگر عوام کو یہ بتانا ہے کہ حکومت کو اس کے پیسوں کا خیال ہے، جیسے آج وزیر اعظم کہہ رہے تھے عوام کو احساس دلانا ہے کہ حکومت اور عوام ایک ہیں، تو اس کے لیے یہ ایک اچھا نقطہ آغاز نہیں ہے؟ وہ اقدامات جو اب تک بظاہر حکومت کر رہی ہے، جن کو آپ کی جماعت، خرم صاحب کی جماعت نمائشی اقدامات کہہ رہی ہے؟ دیکھیے اب تک تو کوئی ایسا چیز نظر نہیں آیا ہے آن گراؤنڈ. ابھی تک تو فیصلے ہو رہے ہیں کیبنٹس کے میٹنگ کے اندر. اور جیسے آج جو میٹنگ ہوئی جو 2018 اور 2019 کے بجٹ کے اندر امینڈمنٹ لانے کی سوچ رہے ہیں، تو اس میں آپ ایک پوائنٹ دیکھیں کہ جو امینڈمنٹ ہے وہ سیلریڈ کلاس اور مڈل کلاس کے ٹیکس کے اندر امینڈمنٹ لے کر آ رہے ہیں. مطلب مڈل کلاس کے لوگوں پہ، جو سیلریڈ کلاس کے لوگ ہیں ان کے اوپر، جو امیر ہے، جن کو انٹچیبلز کہتے ہیں. عمران خان صاحب نے کبھی ان کا نام نہیں لیا کہ ہزاروں ایکڑ پہ قبضہ کر کے اور وہاں پر ہاؤسنگ سکیمز کس طرح بن رہا ہے، کس طرح غریبوں کے گاؤں کو مسمار کر کے وہاں پر ہزاروں ایکڑ پہ جو ہے کون بنا رہا ہے. ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا جا رہا ہے جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے، میں سمجھتا ہوں کہ 2,500 ایسے پولیٹیشین، بیوروکریٹس اور دوسرے ادارے کے جو لوگ ہیں، ان کے دبئی میں اور لنڈن میں کاروبار ہیں، ان کے گھر ہیں، ان کے امپاسبل ٹاسک ہے. صرف باتیں کرنے سے اگر میں یہ کہوں کہ جی یہ میں سب کچھ کر سکتا ہوں، اور میں اگر نہیں کر پایا، میں آپ کو بتاؤں کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ گرمی میں شروع ہو گئی ہے کراچی میں. لیاری میں میرے حلقے میں آج 1 ہفتہ ہو گیا گیس نہیں ہے. میں اس بات پہ حیران ہوں کہ ابھی پرائم منسٹر صاحب جا رہے ہیں 16 تاریخ کو کراچی. تو کراچی کا جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ دیکھیں، ایک دوسرے کے ساتھ اگر ہم بیٹھ کے لڑیں کہ جی سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی ہے اور ہم وفاق کو جو ہے اپنی من مانی کرنے نہیں دیں گے، تو وفاق کے ہاتھ میں بہت سارے وہ ایشوز ہیں جو کراچی سے کنیکٹڈ ہے. پانی کا ایشو ہے. پانی کا ایشو کے لیے ہم لوگ کہتے ہیں باشر ڈیم کے ہم خلاف ہیں. ہم کہتے ہیں کہ دیکھیں ٹھیک ہے، ہم اپنی مدد، آپ اپنے لوگوں سے پیسے مانگ کر ہم یہ ڈیم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن مسئلہ صرف ڈیم بنانے کا نہیں ہے. صرف ایک جو سندھ کے اندر ہم اس وقت 50 سمال ڈیم بنا چکے ہیں، لیکن کیا کہ میڈیا کو نظر نہیں آتا ہے. اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کے اندر بھی یہ سارے، لیکن اگر ہم ایک دوسرے کے
पॉलिटिकल ऑपोजिशन के तौर पर, ओपोनेंट्स के तौर पर हम एक दूसरे को नीचा गिराने के लिए अगर इक़दामात करेंगे तो आखिरी में सब फेल हो जाएंगे। जब सब फेल हो जाएंगे तो मुल्क फेल हो जाएगा। अब मुल्क को जो है हमें फेल होने से बचाने के लिए हमें अपना माइंड सेट जो है तब्दील करना है। इमरान खान साहब समझते हैं कि पीटीआई वालों के अलावा सारे पॉलिटिशियन जितने पॉलिटिकल पार्टीज में वो सब चोर है, करप्ट है। ऐसा नहीं है भाई मेरे, अच्छे लोग भी हैं। इमरान खान साहब समझते हैं कि जो लोग मैंने फाइनेंशियल एडवाइजरी कमेटी में लिया है उनसे काबिल कोई नहीं है। ठीक है, तो ये चीज गलत थोड़ा सा है। मैंने चूंकि चोरी और एहतसाब की तरफ आना है, मैं जरा ये माइंडसेट के ऊपर शहजाद चौधरी साहब की राय ले लूं। शहजाद साहब, जारी बात है वज़ीर आज़म हाउस को अगर यूनिवर्सिटी में तब्दील करना है, गवर्नर हाउसेस को म्यूजियम बनाना है, गाड़ियां भी नीलाम होनी है, तो सर ये माजी की हुकूमतों ने इसलिए नहीं किया ऐसा क्योंकि ये नॉन इश्यूज थे? पीटीआई इसलिए कर रही है कि अहम इश्यूज से डिफ्लेक्ट करना चाह रही है? आपकी राय क्या है इसके ऊपर? देखिए, मैं इस पे बात ना हूँ, अगर आप इजाज़त दें तो ब्यूरोक्रेसी पे बात करना चाहूँगा। अच्छा, मैंने उस पर जरूर बात करनी है, लेकिन मेरा ख्याल था कि हम जरा माइंडसेट, उन्होंने तकरीर में पहले माइंडसेट का हवाला दिया, पहले हम उस नुक्ते को एड्रेस करें, फिर आगे ब्यूरोक्रेसी पे भी आते हैं। जी, माइंडसेट गवर्नमेंट का माइंडसेट की बात अगर कर रहे हैं हम, आई एम सॉरी मेरी आवाज़ वापस आ रही है, आई एम अनएबल टू फोकस ऑन व्हाट आई एम सेइंग। इसको ठीक करवा लें ज़रा काइंडली। जी, मैं स्टाफ को कहता हूँ अगर इसको फौरी तौर पर रेक्टिफाई कर सकें। जी शहजाद साहब, अच्छा, तो मैं ये कहना चाह रहा था कि हमें सॉरी अनएबल टू। अच्छा, यू स्टिल फेसिंग द प्रॉब्लम शहजाद साहब? अच्छा, आप एक कोशिश और करके देख लें शहजाद साहब। जी। अच्छा, देखिए, माइंडसेट अगर गवर्नमेंट की बात करनी है तो फिर तो गवर्नमेंट का माइंडसेट नज़र आता है कि वो फ्रूगल स्टाइल अपनाना चाहती है, वो एक एग्जाम्पल सेट करना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने लोगों से पैसे मांगने हैं, उन्होंने इन्वेस्टमेंट बाहर से मांगनी है, उन्होंने ख़ास तौर पे पाकिस्तानियों को एजिटेट करना है जो बाहर के पाकिस्तानी हैं। उनका ख्याल है कि वो अगर पैसा वापस ले आएँ तो पाकिस्तान में एक रिसोर्स बेस बन सकता है। ये वो उस कोशिश में वो लगे हैं, ये उनका माइंडसेट शो करता है। लेकिन आई थॉट कि आप माइंडसेट उसकी बात कर रहे हैं जो कि आज उन्होंने ब्यूरोक्रेसी का माइंडसेट चेंज करने की बात की है। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि उसके लिए मैं थोड़ा सा मुख्तलिफ तरीके से सोचता हूँ। इसमें कोई शक नहीं कि हमारी ब्यूरोक्रेसी कॉम्प्रोमाइज़ है, करप्ट है, इनएफिशिएंट है, और ख़ास तौर पे उस लेवल पे पहुँच गया जहाँ पे वो समझते हैं कि सियासतदान अगर कोई करप्ट अगर उसके ऊपर आके बैठ जाता है तो फिर उसके पास भी एक खुला हाथ है कि वो भी उसी किस्म की करप्शन में मुब्तला हो सकता है। इससे हमारा गवर्नेंस का निज़ाम तकरीबन मफलूज होकर रह चुका है। इसको ठीक करने की ज़रूरत है। मेरा ख्याल है इसमें बिल्कुल ठीक उनका ख्याल मुनासिब है कि हमें ब्यूरोक्रेसी पे फोकस करना चाहिए। लेकिन क्या आज की तकरीर ही काफ़ी है उसके लिए, या उनको कुछ और इक़दामात भी करने हैं? इसी के साथ एक और उसी बात पे चले जाते हैं जो आपने सवाल पूछा कि क्या जो उन्होंने इक़दामात उठाए जिसमें कि यूनिवर्सिटी का काम है, उसको यूनिवर्सिटी बनाना, प्राइम मिनिस्टर हाउस को या किसी गवर्नर हाउस को कुछ बनाना, क्या यही काफ़ी होगा? नहीं, इसके साथ सब्सटेंटिव पॉलिसी भी आनी चाहिए। मेरा ख्याल है कि सब्सटेंटिव पॉलिसी का जो एब्सेंस है, वो ना होना, किसी का ऐसा इजहार ना होना सब्सटेंटिव पॉलिसी का, वो ये सामने लेके आता है कि शायद फ़िलहाल नुमाइशी इक़दाम ही उनके हिस्से में रह गए हैं या वही उन्हीं का अनाउंसमेंट हो रहा है। तो ये कमज़ोरी ज़रूर नज़र आती है। इन द मीन वाइल मैं कोशिश करता हूँ कि मैं अपनी आवाज़ ना सुन सकूँ और फिर मैं मैं इसके लिए शर्मिंदगी का इजहार, हम कोशिश करते हैं इसको एड्रेस करें। मीनवाइल मैं एजाज चौधरी साहब के पास चलता हूँ। एजाज साहब, आपने शहजाद साहब की राय भी सुनी। बज़ाहिर चूंकि मिसिंग मालूम हो रही है एक काबिल अमल पॉलिसी, इसलिए ये गुमान जो है ये तकवीयत पकड़ता है कि शायद नुमाइशी इक़दामात पर फोकस ज़्यादा है। अब जारी बात है वज़ीर आज़म आज कह रहे थे रोज़ाना हम 6 अरब सूद दे रहे कर्जों पर। तो सर ये भैंसें गाड़ियां बेचकर तो ये मसला पूरा नहीं होगा। आप वज़ीर आज़म हाउस को बनाएं यूनिवर्सिटी, लेकिन ये किसी पॉलिसी का नेमुल बदल नहीं हो सकता। जी एजाज साहब। जी, बहुत शुक्रिया जवाद साहब। मैं सिर्फ ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इमरान खान को पाकिस्तान के ऊपर हुक्म करते हुए 15-20 साल नहीं हुए, 15-20 रोज़ हुए हैं, और हमारे दोस्तों को उसी हकीकत पसंदी के साथ बात करनी चाहिए। इन 18-20 दिनों के अंदर यानी यही किया जा सकता था कि हम ये कहते हैं कि माइंडसेट चेंज करना चाहिए। इस गरीब कौम के पैसे के ऊपर आज तक मुझे बताइए कौन पलता रहा है? यानी हुक्मरान, यही ब्यूरोक्रेट जिनको आज को कहा है कि माइंडसेट चेंज करें,
यही बरसर इक़्तिदार तबका कि जो ये समझता था कि अगर अंग्रेज़ चले गए हैं तो अब उनकी जगह इन्होंने ले ली है। अंग्रेज़ जब यहाँ आया था तो उसने ये अपने बड़े बड़े जो गवर्नर हाउसेज़ और ये सारी चीज़ें इसलिए बनाई थी कि वो रूरल थे और वो रियाया समझते थे बर्रे सगीर के अंदर जो लोग बसते थे। ये वो माइंडसेट था जो आज तक बरकरार है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपनी ज़ाती मिसाल से ये बताया कि इस माइंडसेट को कैसे तब्दील करना है। अगर इससे पहले वज़ीर आज़म का माहाना खर्च फ़र्ज़ करें कि 1000 रुपया था तो वो आपको ये बताएंगे कि ये वक्त 100 रुपये माहाना में भी गुजर सकता है। ये 120 गाड़ियाँ रखने की बजाय 2 गाड़ियों में भी गुजर सकता है। लेकिन आपकी बात करती है जा साहब, चूंकि माइंडसेट की बात, ये माइंडसेट के चेंज है ना। खुर्रम साहब ने जो इस पर एतराज उठाया, आप उसकी तरदीद या तस्दीक कर सकते हैं। वो कह रहे हैं जानवर भी सफर कर रहे हैं वज़ीर आज़म। मैं आपसे अर्ज करता हूँ, ये बादशाह जो होते थे ना जी, उन्हें इस चीज़ की फिक्र नहीं होती थी कि इंसानों को रोटी मिल रही है या नहीं मिल रही है। वो अपने जानवरों को, अपने पालतू जो लोग थे उनकी रोटी का इंतज़ाम किया करते थे। यहाँ पर ये सारी चीज़ें ये महसूस की गई कि इससे कहीं ज़्यादा बेहतर है कि पाकिस्तान के तूल अर्ज़ के अंदर गरीब जिन्हें एक वक्त का खाना नहीं मिलता, यानी ऑफ कोर्स हमारे सामने रोज़ाना थर की सूरत हाल तो आती है, रोज़ाना सदरन पंजाब की सूरत हाल आती है, रोज़ाना बलूचिस्तान की सूरत हाल आती है। तो ये सारे इक़दामात इसलिए किए गए कि बिल्कुल इब्तदा से बता दिया जाए कि जो नॉन डेवलपमेंट बजट है इसके अंदर कट लगाना होगा। जो शाहाना अखराजात सफ़र के अंदर, रहाइश के अंदर आप इख्तियार करते हैं उन्हें कम करना होगा। चुनाचे एक ब्रेक पे जाना, चूंकि ये बात करने के बाद असल मसले की तरफ तहरीक इंसाफ आ रही है कि पाकिस्तान इस वक्त इस कदर बड़े कर्जे के अंदर दबा हुआ है कि जो पाकिस्तान का असल क्राइसिस है दुनिया में से। मैं इस पॉइंट पे एक ब्रेक ले लूं, मैं इस कर्जे के ऊपर जवाब भी देना चाहूंगा। मैं खुर्रम साहब आपकी जानिब आता हूं इस ब्रेक के बाद। जी नहीं, जैसा भी प्रोग्राम बाकी है सर, और बात करेंगे। क्विक ब्रेक ले लें नाज़रीन और उसके बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। खुर्रम साहब, मैं आपकी तरफ आ रहा हूं। सर, आप कुछ मायूसी का इजहार कर रहे थे हुकूमत के अफकार ताज़ा पर, लेकिन हुकूमत जो हकाइक हमारे सामने ला रही है, सर आप ये बताएं वो क्या अफकार थे जिनके तहत कर्ज लेकर मंसूबे लगाए, अब उस पर सूद भी दे रहे हैं, अवाम को सब्सिडी भी दे रहे हैं, और हुकूमत ये कह रही है अगर ये सब्सिडी हम रोकें मंसूबे बंद हो जाएंगे। तो सर मैं अब फिगर्स में नहीं जाता, टाइम ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन क्या सोचा गया था सस्टेनेबिलिटी का ऐसे मंसूबों की, मेट्रो स्पेसिफिकली? जी, स्पेसिफिकली मेट्रो की बात कर लेते पहले। पूरी दुनिया में जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, खासकर अर्बन पब्लिक ट्रांसपोर्ट, उसको गवर्नमेंट सब्सिडाइज की है और इसी को सोच के ये प्रोजेक्ट्स बनाए गए। मैं नंबर्स बोल देता हूँ। लाहौर मेट्रो 29 अरब की बनी थी, मुल्तान मेट्रो 30 अरब की, और पिंडी मेट्रो 44 अरब की जी। पेशावर में 67 अरब रुपए की मेट्रो बन रही है। सवाल इनसे होना चाहिए कि 67 अरब की मेट्रो को किस तरह फीजिबल करेंगे, क्योंकि हम तो सब्सिडी दे रहे हैं और सब्सिडी पाकिस्तान के गरीब तरीन अवाम को जा रही है। जाहिर है एजाज चौधरी साहब तो नहीं सफर करते ना मेट्रो बस में, इनके पास तो गाड़ी है। बहुत सारे हमारे जो है अपनी गाड़ी, तो जो गरीब तरीन लोग हैं अगर उनको ये सब्सिडी जा रही है, जो आज एनीवेयर सिर्फ लाहौर 1.5 से 2 लाख बंदा जो है रोजाना सफर करता है, इसी तरह के नंबर जो है मुल्तान और इस्लामाबाद में है, तो गरीब तरीन लोगों को सब्सिडी जा रही है। तो क्या ये गलत है? गलत काम है? ये दुरुस्त काम है। और मामला यही है कि यहाँ क्योंकि सारा जोर जो है वो भैंस और पनीर के ऊपर है। अब इनको भूल गया है कि खैबर पख्तूनख्वा में जनाब हमें बताया गया कि 26 लाख और 2.5 करोड़ भी पी गए एक साल में। वो तो नहीं किसी के ज़हन में आया। और जो असल संजीदा बात वो ये है कि देखें, हमें एक महंगाई, खून और अंधेरे में डूबा हुआ पाकिस्तान मिला था। पाकिस्तान की तारीख की कम तरीन महंगाई पिछले 4 साल हमने पाकिस्तान के लोगों को दी। हमने पाकिस्तान का बिजली का बहरान हल किया, उसके लिए कर्जे लिए, बिलाशुबा लिए, लेकिन 10,400 मेगावाट प्रोड्यूस करके इसी हुकूमत ने सेनेट को बताया कि हमने दी। उसके बाद हमने जो है पाकिस्तान में अमन कायम किया दर्ब अज़ब और रद्दुल फसाद के जरिए। हाईएस्ट ग्रोथ रेट 15 सालों का 5.8% पिछले साल था।
اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ہمارے دور میں ٹیکس ریونیو 60% بڑھے، 1900 ارب سے 3000 ارب سے اوپر گئے۔ آپ کی بات کٹتی ہے، بات یہ حکومت 3 ہفتوں میں کہنا چاہ رہا ہوں بجلی، گیس اور فارن ریزرو کھا تو نہیں گئی نا سر؟ جی، انہوں نے ابھی 31 اگست کو سینٹ آف پاکستان کو بتایا ہے اسد عمر صاحب نے کہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے 71 ارب ڈالر کے قرضے لیے، لیکن ساتھ ہی 49 ارب ڈالر کے قرضے واپس بھی کیے، اور ہم نے جو زیادہ ایکسپینسو کرتے تھے، جن کے اوپر ہائر انٹرسٹ پاکستان کو دینا پڑا تھا ہماری نسلوں کو، ان کو ریپلیس کیا ہے لانگ ٹرم لون سے، تاکہ پاکستان کا لون برڈن گھٹے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ 31 اگست کو سینٹ آف پاکستان میں گورنمنٹ نے ایک سوال بات کی ہے کہ پچھلی حکومتیں 49 ارب کے قرضے واپس بھی کیے۔ تو یہ سارا ایک بیلنس ہے، اور جو اصل ہمارا فوکس ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں نیا روزگار کیسے پیدا ہوگا۔ ابھی تک جو بلنڈرز نظر آ رہے ہیں اور ویژن کا مکمل فقدان ہے، اس میں کہ نئی نوکریاں کیسے پیدا ہوں گی، نئی انویسٹمنٹ کیسے پیدا ہوگی، نئی انڈسٹری کیسے پیدا ہوگی۔ میں گبول صاحب کے پاس لے کے جاتا ہوں۔ گبول صاحب، پیپلز پارٹی کا کیا ویژن ہے سر؟ آپ بھی مخالفت کریں گے ایسی کسی منصوبے پہ سبسڈی ختم کرنے کی؟ کوئی ایگزامپل آپ دے دیں پی ٹی آئی کو، ایک ایسا عوامی مفاد کا میس ٹرانزٹ کا منصوبہ جو سندھ میں شروع کیا حکومت نے، جس پہ سبسڈی بھی نہیں ہے، عوامی مفاد میں بھی ہے، ذرا ویژن شیئر کریں اپنی جماعت کا ہمارے ساتھ۔ نہیں، ہم کسی ایسی چیز کو اپوز نہیں کریں گے جو عوام کے فائدے میں ہوگی۔ جس طرح میں نے کہا کہ باشر ڈیم کے حوالے سے ہم نے کالا باغ ڈیم کی مخالفت کی، ہم سمجھتے ہیں کہ پانی سندھ تک نہیں پہنچے گا اور سندھ کی زمین اور بنجر ہو جائیں گی۔ ابھی بھی باتیں یہی چل رہی ہیں کہ باشر ڈیم کی وجہ سے سندھ کو پانی نہیں ملے گا، لیکن ہم کہتے ہیں کہ نہیں، اس وقت ملک کی ضرورت ہے، ہم اس کو کرٹیسائز نہیں کرتے ہیں۔ میں چھوٹی سی ایک مثال دیتا ہوں۔ عمران خان کراچی جا رہے ہیں، عمران خان صرف پاکستان سٹیل مل کو دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے اقدامات کرے تو سندھ کے لوگ، کیا پورے پاکستان کے لوگ، کیونکہ پاکستان سٹیل مل کراچی کا ہے، سندھ کا نہیں ہے، وہ پورے پاکستان کا سٹیل مل ہے، اور اس کو جو ہے اس وقت یہ پوزیشن ہے کہ وہ بند پڑا ہوا ہے۔ اس کو جو ہے پرائیویٹائز کرنے کے لیے جو ہے پچھلی حکومت نے پلان کیا تھا، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے اپوز کیا تھا کیونکہ بہت سارے لوگ اس میں بے روزگار ہو جائیں گے۔ ابھی آپ مجھے ایک چیز بتائیں، عمران خان صاحب نے بہت اچھی باتیں کی ہے، وعدے بھی کیے، اور مجھے پرسنلی ان کے نیت پہ شک نہیں ہے، لیکن عمران خان کا ایک مسئلہ یہ ہے، کیونکہ میں بہت پہلے سے ان کو جانتا ہوں، وہ بہت جلدی پریشر میں آ جاتے ہیں، اپنے لوگوں کے، اپنے ارد گرد جو اپنے ان کے ایڈوائزرز ہیں، دوست ہیں، ان کے پریشر میں آ جاتے ہیں، ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں، اور فیصلے لے کر وہ واپس کر لیتے ہیں، وہ فیصلوں پہ سٹینڈ نہیں لیتا ہے۔ اب میں اگر آپ کو یہ پوچھوں کہ مجھے بتائے 1 کروڑ نوکری کا وعدہ کیا انہوں نے، 1 کروڑ تو چلو 5 سال کے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں 50 لاکھ گھر بھی بنا کے دوں گا۔ میں کہتا ہوں آپ شروعات کریں، آپ کچھ نظر آئے، آپ نے صرف ابھی آپ کی حکومت کو 20 دن ہوئے، ہم کوئی بات نہیں، ہم 100 دن تک دیکھیں گے، اور ہم پھر 100 دن کے بعد ایکسکیوزز نہیں لیں گے۔ پلان کا ویٹ کر رہے ہیں وہ ٹاسک فورسز کے، اور ہم انتظار کر رہے ہیں۔ ہم دیکھو نا، دنیا ابھی جو ٹی وی دیکھ رہا ہوگا وہ کہے گا جی عمران خان بیچارے کے پیچھے ابھی سے پڑے۔ ہم ایسی کوئی بات ہی نہیں کہا، ہم کہتے ہیں ہم اسے ہر اس چیز میں سپورٹ کریں گے جس میں عوام کو فائدہ ہے، لیکن 3 مہینے کے بعد میں پھر سوال کروں گا عمران خان سے کہ بتاؤ کہ آپ نے کنسٹرکشن شروع کی ہے 50 لاکھ گھروں کی جو آپ نے وعدہ کیا، آپ بتاؤ 1 کروڑ نوکری کا آپ نے بولا ہے، آپ نے ابھی تک 2000 نوکریاں دی ہیں۔ آپ کے محکمے کے جو وزیر ہیں، میں پرسنلی جانتا ہوں کہ ایسے لوگوں کو آپ نے وزارت دی ہے جنہوں نے آپ کو بلیک میل کیا ہے، جنہوں نے گولڈ مائن والی وزارتیں آپ سے لی ہیں۔ میں اور کسی کا مثال نہیں دوں گا، میں ایک مثال دیتا ہوں، سیفرون کا منسٹر پی ایم ایل کاف کو آپ نے دیا، اس نے آپ پہ پریشر ڈالا، آپ نے اس کو ہاؤسنگ کی منسٹری دے دی، کس بات کے لیے؟ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اندر کرپشن ہے، اور آپ اپنی حکومت، چونکہ آپ کی حکومت صرف 4 سیٹوں پر کھڑی ہے، آپ اس کو بچانے کے لیے آپ ایم کیو ایم کو بھی خوش کر رہے ہیں، آپ پی ایم ایل کیو کو بھی خوش کر رہے ہیں، تو آپ پاکستان کے 20-22 کروڑ عوام کو کیسے خوش کر پائیں گے؟ آپ اس ملک کو کس طرح فائنینشلی، جو اس وقت جو اگر ہم اس وقت ایف اے ٹی فی ایف دیکھیں تو اس میں ہم گرے لسٹ میں ہیں، ہمیں بلیک لسٹ میں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس سے ہم کیسے بچائیں گے؟ عوام کو کیسے خوش کر پائیں گے؟ شہزاد صاحب، یہ سوال حکومت کیسے ایڈریس کرے گی سر؟ اپوزیشن میں رہ کے بات کرنا آسان ہے، حکومت میں آ کے عملاً کرنا مشکل ہے۔ آج بیوروکریٹس کو بھی کہہ رہے تھے جناب پریشر نہ لیں، احتساب ہوگا، تذلیل اور تضحیک نہیں ہوگی۔
हमें याद है शाहिद खकान अब्बासी साहब ये कहते थे कि ब्यूरोक्रेट्स पे इतना प्रेशर है, फाइलों पे दस्तखत नहीं होते। सो हुकूमत को एक रियलिटी चेक मिल रहा है अब, चाहे ब्यूरोक्रेट्स का इशू हो, चाहे ये मेट्रो मंसूबों की सस्टेनेबिलिटी का हो। देखिए गलतियां क्या थीं, अगर गलतियां थीं जो कि PMLN गवर्नमेंट की, तो उनको अगर देखा जाए तो क्या थी। मिसाल के तौर पे ये थी कि देखिए मास ट्रांजिट का बड़े शहरों में होना, जो कि 1.5-2 करोड़ 2.5 करोड़ की आबादियाँ हों, ज़रूर होना चाहिए उनको, ये लाजमी है उनके लिए मास ट्रांजिट का कोई ना कोई मंसूबा हो। लेकिन क्या उससे पहले साफ़ पीने का साफ़ पानी अवेलेबल था लोगों को? क्या उससे पहले हेल्थ की फैसिलिटीज़ अवेलेबल थी लोगों को बड़ी हद तक, अगर मुकम्मल तौर पे नहीं तो? अच्छा, ये इन 2 चीज़ों को छोड़ के हम मास ट्रांजिट पे चले गए, क्योंकि ये बिग टिकट आइटम्स से ये नज़र आने वाली चीज़ें थी, इसलिए, और उसका एक पॉलिटिकल अपील थी, इसलिए हमने उन चीज़ों को अंडरटेक किया। यानी पिछली गवर्नमेंट ने, वहाँ पे उनकी प्रायोरिटाइजेशन में गलती आई हमारी नज़र के अंदर, मेरी नज़र के अंदर। अच्छा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो जो मंसूबे लगे हैं, क्योंकि आम आदमी उस पर ट्रैवल करता है, तो उसको खुदा न खास्ता ख़त्म करने की ज़रूरत है। 8 अरब की सब्सिडी देना 3 या 4 मंसूबों के ऊपर कोई बहुत बड़ी सब्सिडी नहीं है। एक चीज़ याद रखें, आप 400 अरब की सब्सिडी देते हैं अपने जो आपके जो गवर्नमेंट के इदारे हैं, मिसाल के तौर पे स्टील मिल, PIA, और मेरा 56 के पता नहीं कितने और हैं, 150 के लगभग हैं, जितने के आप जिनको के जो कि ऑल लॉस मेकिंग है। अच्छा, और उस लॉस मेकिंग को आप नहीं शेड ऑफ कर पा रहे हुकूमत के अंदर, और वो उस फेलियर को कंटिन्यूसली फीड करते हैं। हर साल उनको कोई ना कोई, उनको ज़िंदा रखने के लिए आप उनको मुंह में डालना पड़ता है। वो बड़ा वो चीज़ें जिनको पकड़ने की ज़रूरत है। तो ये 8 अरब की बजाय अगर हम उस 400-450 अरब की तरफ ध्यान करें, जहाँ पर के हमारा पैसा एक ऐसे कुएं में फेंका जाता है जो कभी फिर बाद में नज़र नहीं आता, तो दैट विल बी अ मोर रिफाइंड बेटर वे ऑफ लुकिंग एट थिंग्स। अच्छा, दूसरा, आप इस हक में सब्सिडी मेट्रो पे रहनी चाहिए, ये इसको ऐसे मेरा ख्याल है 8 अरब हुकूमत के लिए को बहुत बड़ी, और ये सब्सिडी के साथ ही चलेंगी। सब्सिडी के, अगर आप मिसाल के तौर पे अगर आप 200 रुपये टिकट कर दें इसका, जो कि 125 रुपये या 175 रुपये कह रहे हैं कि सब्सिडी बनती है फॉर ईच पर्सन दैट ट्रेवल्स, ऑब्वियसली इट इज़ बेस्ड अराउंड द नंबर ऑफ पीपल हु ट्रैवल। लेकिन अगर इस किस्म की एक सब्सिडी होगी तो कौन आदमी 200 रुपये का टिकट आम आदमी उसमें ट्रैवल कर सकता है? तो मास ट्रांजिट का निज़ाम जो है उसको बाहर सूरत एक लॉन्ग टर्म और मास मूवमेंट के साथ आप उसकी कॉस्ट रिकवर करेंगे। अच्छा, दूसरी बात, जहाँ तक आगे देखिए, हमारी जो ग्रोथ रही है पिछले 3-4 साल के अंदर, वो डेट ड्रिवन, उधार पे मबनी। अच्छा, उससे हमारी प्रोडक्शन नहीं बढ़ी। हमारे जो बाकी चीज़ें थी उसके अंदर तो आपको फिगर्स ऊपर जाते नज़र आए, आपके रिजर्व्स बेहतर हो गए, आपको थोड़ा बहुत उससे कुछ फ़ायदा हुआ, लेकिन जो असल में जो आपकी इकोनॉमी जिन चीज़ों पे खड़ी होती है वो चीज़ें नहीं थी। और ये एक हमारा कमज़ोरी नज़र आई हमारे अंदर, क्योंकि वो जब आपके ऊपर डेट इतना ज़्यादा बढ़ गया कि अब उसको आपके इकोनॉमी को सर्विस करना, डेट को सर्विस करना, इकोनॉमी को छेड़। लेकिन फेलियर्स कहाँ पे हैं इस वक्त पॉलिसी के? क्योंकि पॉलिसी भी आई नहीं है, तो इसलिए हम बात इसलिए कर रहे हैं। लेकिन सर, ये जो आपने बात की ना मास ट्रांजिट के मंसूबे, इनको बहरहाल आपके की दानिश में सब्सिडाइज ही करना पड़ेगा। सो एजाज साहब से मैं पूछना चाहूंगा, और खुरम साहब भी सवाल करे थे एजाज साहब, अब आप पेशावर जो मंसूबा है मेट्रो का, सर उसके लिए फिर कोई लाइन आप ऐसा मॉडल आप कह तो रहे हैं उस पर सब्सिडी नहीं होगी, लेकिन फिर आपको ऐसा प्लान दें और करके दिखाएं कि बाकी सारे मेट्रो के मंसूबे अमलन हमें मालूम हो कि वो एक इल प्लानिंग के तहत शुरू किए गए थे मंसूबे। अच्छा, पहली गुजारिश तो मैं आपसे ये अर्ज़ करूँ कि मुझे बात करने का मौका दे दीजिएगा, आपका वक्त जल्दी ख़त्म हो गया था पिछली दफ़ा। ये 67 बिलियन की जो पेशावर की बस सर्विस है, ये 35-40 या 40 किलोमीटर की नहीं है, 140 किलोमीटर है वो, और 14 उसकी ब्रांच लाइनें हैं, और उसके ऊपर 1 पाई की सब्सिडी नहीं है। ये शायद मेरा ख्याल है खुरम साहब के इल्म में नहीं है। फिर आपने ये कहाँ से फ़र्ज़ कर लिया कि हम बाकी सारे मंसूबे जो मेट्रो के चल रहे हैं ये इनके ऊपर इनको बंद कर देंगे और इनके ऊपर जो सब्सिडी है वो ख़त्म कर देंगे? ये तो सिर्फ ये बताने के लिए कि कर्ज की पीते थे मैं और कहते थे कि ये रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन, उन तरक्की पजीर ममालिक को जहाँ पर सब लोग पड़े हुए हैं, सबका पेट भरा हुआ है, सब अस्पताल की सहूलत से बहरामंद हैं, उनकी मिसालें यहाँ पर दे के हम ये कहना चाहते थे कि आप अपनी तरजीह को देखें। आपकी तरजीह है कि यहाँ पर लोगों का खाना पेट पूरा हो, उनका स्कूल का निज़ाम मौजूद हो, इल्ला ये कि आप 10,000 स्कूल सरकार से निकाल के प्राइवेट सेक्टर में दे दें और उनको इलाज की कोई सहूलत मुयस्सर आए,
وہ 40% بچے جو ہیں وہ پورے قد کو اور اپنی ذہنی نشو و نما کو پہنچ سکیں، یہ بتانا مقصود تھا۔ اور یہ بتانا مقصود تھا کہ اگر آپ مسلسل کمرشل لون لے کر اس ملک کے اوپر چڑھاتے رہیں گے تو بالآخر آپ 6 ماہ آئندہ 6 ماہ جو ہیں اس کے اندر 9 سے 12 بلین ڈالر جو آپ نے ڈیٹ سروسنگ کرنی ہے وہ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ قرض کا جو سود دینا ہے وہ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ باقی آپ کو معلوم ہے یعنی وہ اکاؤنٹیبلٹی کا ادارہ مزید مضبوط کیا جا رہا ہے کہ جو دبئی کے اندر 2500 بتایا گبول صاحب نے، وہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو بیرون ملک چوری کر کے پیسہ لے گئے، منی لانڈرنگ کر کے لے گئے، ان کے بھی احتساب ہو رہا ہے۔ اعجاز صاحب آپ کی بات کٹ رہی ہے، آپ نے جو کہ شکوہ کیا وقت کم ہے، میں ایک ٹائم چیک کی مجبوری ہے، تھوڑا سا بات کرنے کا تو جی پھر موقع نہیں ملتا نا جی اس طرح۔ سر یہ آپ کنٹینیو کیجئے گا، ایک کوئک بریک کے بعد آپ یہاں سے کنٹینیو کریں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں جی۔ ویلکم بیک ناظرین، اور چونکہ پروگرام کا آخری حصہ ہے اس لیے میں اس میں بالخصوص محترمہ کلثوم نواز صاحبہ کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا۔ خرم صاحب اگر آپ ہمیں مختصراً بتا پائیں، اب ظاہر بات ہے آپ بھی آج تدفین کے موقع پر موجود تھے، پیپلز پارٹی کا وفد بھی تھا، پی ٹی آئی کا وفد بھی تھا، نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ ان کے حوالے سے آپ ہمیں کوئکلی کیا بتا پائیں گے؟ اب ظاہر بات ہے ان کی اب پیرول بھی ختم ہو جائے گی کچھ دنوں میں، سو ہاؤ آر دے کوپنگ ود دس سچویشن؟ جی خرم صاحب۔ ظاہر ہے اس خاندان کے لیے تو بہت بڑا سانحہ ہے، کیونکہ بیگم کلثوم جو ہیں وہ اس خاندان کا اینکر تھی، شی واز این اینکر، تو اس نے سب کو اکٹھا رکھا ہوا تھا، اور جو خاص طور پہ پرویز مشرف کی آمریت کے دور میں اس جرأت سے انہوں نے جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہا، اب وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے، تو یہ نواز شریف کے لیے بھی ان کے پورے خاندان کے لیے تو بہت ہی ایک مشکل وقت ہے، اور یہ بہت اللہ کا کرم ہے آج تمام بڑی پارٹیوں کے، پاکستان پیپلز پارٹی، تحریک انصاف کے بھی ہمارے بھائی، اے این پی کے بھی لوگ جو ہیں، جمعیت علماء اسلام کے لوگ اور بہت ساری جماعتوں کے لوگ وہ آج موجود تھے، تو آج شاید ایک غم کے دن میں کچھ تھوڑی سی بہتری اس بات کی کہ پاکستان میں سیاست میں جو پچھلے 4 سال میں ایک زہر سا گھل گیا، سخت زبان اور غلط زبان اور جھوٹ کا، آج کی جو اقدار دیکھی گئی کہ سب لوگ غم میں شریک ہوئے، اس سے ہم تو یہی امید کریں گے کہ آنے والے دنوں میں یہ ٹینشن اور جو ایک بڑی تمسخر اڑانے والی جو ایک روایت قائم ہو گئی ہے اور اوئے توئے کی سیاست شروع ہو گئی ہے، وہ کم ہو کر ہم ایک دوسرے کا احترام کریں گے، مخالفت ضرور کریں، سخت ترین مخالفت کریں گے، لیکن اوئے توئے سے نیچے آ جائیں گے، لعنت سے نیچے آ جائیں گے۔ جی اعجاز صاحب، آپ بریک سے پہلے بھی بات کر رہے تھے، اس پوائنٹ کو مکمل کر لیجئے، اور جس امید کا اظہار کر رہے ہیں خرم صاحب اس پر بھی اپنی رائے دیجیے گا۔ کے اوپر اگر آپ مجھ سے بات کروانا چاہتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ایک وفات کا مسئلہ ہے، اور ظاہر ہے پاکستان کی ایک سیاسی جماعت ہے، ان کے سربراہ کی اہلیہ تھیں وہ، اس لیے ان کا ایک اپنا پولیٹیکل کردار بھی موجود تھا پاکستان کے اندر، اس لیے پوری قوم نے اس کو ایک غم اور سوگ کی طرح لیا ہے، اسی طرح سیاسی جماعتوں نے لیا ہے، بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت وقت نے بہت زیادہ یعنی ایک قسم کی آسانی پیدا کر دی ہے جو مغموم خاندان ہے اس کے لیے، ورنہ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں کبھی 5 روز کی پیرول جو ہے وہ ہوئی ہو، البتہ چونکہ اس کے نتیجے میں کچھ اچھا ہی میسج گیا ہے، اور یہ نہیں سمجھا گیا کہ خدا نخواستہ کوئی جو ہماری سیاسی مخالفت ہے اس کا اس طرح کے واقعات سے بھی کوئی تعلق ہے، اس کا اچھا ہی امپریشن ہے، وہ مجھے نہیں معلوم کہ یہ اچھا پریسیڈنٹ ہو سکے گا کہ نہیں ہو سکے گا۔ دوسری بات یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ساری تنقید اپوزیشن کی اپنی جگہ جائز ہے، لیکن اصل کرائسس پاکستان کا ہے اکانومی کا، اکانومی تباہ و برباد ہے، آپ اس بات کو خود سمجھتے ہیں، اور جتنا مہنگا قرضہ ہے اگلے 6 ماہ میں اسے واپس کرنا ہے۔ کیا جب ہم یہ کہتے تھے کہ آپ بجٹ نہ پیش کریں پورے سال کا تو نون لیگ ماننے کے لیے تیار نہیں تھی، ہمیں یہ پتا تھا کہ اس کو ریوائز کرنا پڑے گا اور حقیقت قوم کو بتانا پڑے گی، پھر آپ کو سر اب ہمیں ظاہری بات اس کا انتظار کرنا پڑے گا، اس لیے تھوڑا ویٹ کرنے ان کی طبیعت بالکل، یعنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پہلو سے یہ بھرپور جواب آ جائے گا کہ تحریک انصاف کی ترجیحات اکانومی کی کیا ہیں اور ہم کہاں سے متبادل انتظام کر رہے ہیں۔
اور جو میں نے تو گبول صاحب سر جب تک پیرول پر ہیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ہم یہ جب تک گبول صاحب پیرول پر ہیں نواز شریف صاحب اس میں پارٹیسپیٹ کرے کہ اس میں سے نکلنا کیسے ہے، کیونکہ ظاہر ہے ٹھیک ہے سر یہ بھی پوائنٹ آ گیا آپ کا. گبول صاحب زرداری صاحب ارادہ رکھتے ہیں جا کے تعزیت کرنے کا بنفس نفیس نواز شریف صاحب سے؟ کیا چیز دوبارہ ریپیٹ کریں کہ اعجاز چودھری صاحب بات کر رہے تھے، مجھے آواز نہیں آئی. جی گبول صاحب میں جاننا چاہ رہا ہوں زرداری صاحب کا ارادہ ہے نواز شریف صاحب سے خود جا کے تعزیت کریں جب تک وہ ہیں ظاہری بات ہے پیرول پر باہر؟ بالکل چیئرمین بلاول میرے خیال میں کل یا پرسوں ضرور خود جائیں گے اور زرداری صاحب بھی خود جائیں گے. اور آج ہمارا ایک وفد گیا تھا، اس میں سارے سینٹرل لیڈرز تھے. آج جو میں نے جو ٹی وی میں دیکھا، میں نے دیکھا کہ پوری پاکستان کی جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں وہاں پر موجود تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ بیگم کلثوم نواز صاحبہ جو ہے ان کی سٹرگل اور ان کا جو بردبار، ان کی جو شخصیت تھی وہ اس کے بارے میں دو رائے ہے نہیں. بیگم نصرت بھٹو صاحبہ، فاطمہ جناح مادر ملت اور شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بعد میں نے ایک ایسی عورت دیکھی ہے کلثوم نواز صاحبہ کی صورت میں، جنہوں نے اپنے جمہوریت کے لیے سٹرگل کیا، اپنے والد اپنے میاں کے برے وقت میں ان کا ساتھ دیا. تو ان کی بڑی عزت ہے اور انشاءاللہ ضرور جو ہے پیپلز پارٹی ٹھیک ہے. اور آپ فرما رہے ہیں زرداری صاحب خود بھی جائیں گے ٹورڈز دی ویری اینڈ. شہزاد صاحب اب سر ظاہری بات ہے جن حالات میں وفات ہوئی کلثوم صاحبہ کی، ان کو لے کر اب تک ایک رائے ہے کہ کیا تقاضے تھے انصاف کے اور انسانیت کے. یو تھنک وہ ٹوٹلی ایک ارریلیونٹ بات ہے؟ اور آج جیسے ہم بات کر رہے ہیں کہ آج سب شریک ہوئے تفریق اور اختلاف کو بھلا کر ان کے تدفین کے موقع پر، اس سے کیا سر ٹیک اوے کیا ہے اس سب کا؟ ہاں، زندگی اور سیاست کے معاملات تو چلتے ہی رہتے ہیں، لیکن آج جو آپ نے دیکھا وہ ایک میرا خیال ہے ڈیزروڈلی ایک بہترین اقدار کا پاکستانی معاشرے کے اندر نمونہ نظر آیا، پاکستان کی سیاست کے اندر نمونہ نظر آیا. اور اس جذبے کو ان کو قائم رکھنا چاہیے کہ سیاست کے علاوہ سیاست سے اوپر اٹھ کے بھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں. اور خاص طور پہ ایک ایسی خاتون کے لیے جو کہ خود اقدار کی کیا کہنا چاہیے کہ وہ اقدار سے بنی تھیں، اقدار کو کیری کرتی تھیں. تو میرا خیال ہے کہ ایک ایسی خاتون کی ریکگنیشن کے اندر اور خاص طور پر ٹریجک معاملات کے اندر یہ سب چیزیں ہوئی ہیں، جہاں پر کہ میاں صاحب علیحدہ تھے، وہ علیحدہ تھیں، بیٹے شامل نہیں ہو پائے. تو پوری فیملی اس وقت جس گرداب میں ہے اس کے حساب سے تو بہت ہی پینفل چیز بھی ہے. اور یہ یقین مانیے میں آپ کو بالکل جہاں تک میں جانتا ہوں اکراس پورے پاکستان اینڈ اکراس دا اسپیکٹرم اس درد کو محسوس کیا گیا ہے، اس تکلیف کو محسوس کیا گیا ہے. اور جب تک یہ درد اور تکلیف پاکستانیوں کے دلوں میں ایگزسٹ کرتی ہے، ریگارڈلیس کہ وہ کس اسپیکٹرم کو بلانگ کرتے ہیں، میرا خیال ہے پاکستان کی امید ہمیشہ قائم رہتی ہے. ٹھیک ہے ناظرین، امید کے اس نوٹ پر میں مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.